गाजी के बारे में आकर आप सब लोगों को खुलेआम बताया और बताया कि किस तरह से उनके ताने बाने जो हैं वो बाहर की कुव्वतों के साथ मिलते हैं। और अक़वाम मुत्तहिदा में इसराइल के मंदूब ने तहरीक इंसाफ की ज़बान बोली। पाकिस्तान में कुछ लोग इसराइल को तस्लीम करने की बातें करते फिर रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान का कहना है कि मगरिब दहशतगर्दी के नाम पर सारी दुनिया को ब्लैक मेल कर रहा है। तक इमरान खान के खिलाफ जितने प्लान बनाए गए थे वो सब नाकाम होते दिखाई दे रहे हैं, जिसके बाद 1990 की दहाई वाला पुराना कार्ड बाहर निकाल लिया गया। एक खबर उनके लिए बहुत ही अच्छी है और वो ये है कि इजराइल ने उनको सपोर्ट कर दिया और के नतीजे में 9 मई का वाकया जो आपने एंड रिजल्ट के तौर पे देखा। अब जनाब जी इसराइल जो है वो खुल के न्याजी साहब के हक में सामने आ गया है। उसको कपड़ा शपड़ा मार के बाहर ले आए हैं और वो है यूदी लॉबी कार्ड। नाजरीन, होता क्या है मैं आपको जरा बताता हूँ। यूनाइटेड नेशन में पाकिस्तान इसराइल के जो उन्होंने हरकतें की हैं, और ये आप देख सकते हैं, ये खबर भी लिखी हुई है ट्रिब्यून की। पाकिस्तान स्ट्रांगली कंडेम्स रेड्स एयर स्ट्राइक्स इन जनीन। जो इसराइल ने एयर रेड्स किए हैं या स्ट्राइक्स किए हैं, पाकिस्तान रूटीन में उनकी मजम्मत करता है। ये होता है 5 जुलाई को। इसके जवाब में जवाब देता है, जब भी उनका नंबर आता है 2-3 दिन बाद, कि पाकिस्तान पहले अपना घर तो देखे जो वो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां कर रहा है। मैं ज़्यादा तफसील में नहीं जाना चाहता क्योंकि उनकी बातों को दोहराना कोई ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे बजाय इसके कि अपने गिरबानों में देखा जाता कि आज इसराइल जैसे मुल्क की भी जुर्रत हो गई है कि वो हमें इंसानी हकूक के सबक पढ़ा रहा है, उल्टा इमरान खान पे चढ़ दौड़ते हैं कि देखें जी इमरान खान की मदद को आ गया है। इसराइल ने तो जिक्र ही नहीं किया, सिर्फ उन्होंने ह्यूमन राइट्स का क्वेश्चन उठाया है। कहीं इमरान खान का जिक्र नहीं है, कहीं पीटीआई या तहरीक इंसाफ का जिक्र नहीं है। सिर्फ उन्होंने बताया कि तुम अपने लोगों के साथ क्या कर रहे हो। और ये बात पिछले साल मेरे जैसे लोगों ने करनी शुरू की थी कि 2 काम आप कर रहे हैं। जिस तरह 25 मई को लोगों को मारा गया, जिस तरह जर्नलिस्ट के साथ किया जा रहा है, फिर अरशद शरीफ शहीद को कीनिया में कत्ल कर दिया गया, इमरान खान को गोलियां मारी गई, और उसके बाद मुसलसल जिस तरह से मजालिम हो रहे हैं। और फिर आप देख लें कि मई से जो सिलसिला शुरू हुआ है वो अब कहाँ आके पहुंचा है कि लोगों के घर चादर चार दीवारी, खवातीन की रिश्ते महफूज नहीं है। इसके नुकसानात होने थे। हम शुरू से बता रहे थे कि एक दिन आप भारत से कहेंगे कि जुल्म बंद करो, तो वो आगे से कहेगा पहले तुम अपने मुल्क में जुल्म बंद करो फिर हमारे से बात करना। फिर एक दिन आप इसराइल से कहेंगे कि तुम जुल्म बंद करो, और वो कहेगा पहले अपने मुल्क में जुल्म बंद करो फिर हमसे बात करना। आज वो नौबत आ गई है। अब इसराइल ने भी आपको कहना शुरू कर दिया है कि पहले अपने मुल्क में जुल्म बंद करो फिर फलस्तीनियों की बात करना। हम ये भी कह रहे थे कि खुदारा जो आज़ाद कश्मीर या गिलगित बल्तिस्तान है, ये हसास इलाके हैं, यहाँ रजीम चेंज ऑपरेशन ना करें। अब अगला स्टेप मैं आपको अभी बता देता हूं कि अब कभी, वैसे तो हमने कहना नहीं, हम डील कर चुके हैं कश्मीर की फ़लस्तीन की, लेकिन अगर हम कभी कहना भी चाहें, फॉर एग्जांपल फ्यूचर में भी कोई हलाली हुकूमत भी आ जाती है, हम कहते हैं भारत को कि उनको इस्तिस्वाब राय का हक मिलना चाहिए, मुस्तकबिल का तयन करने की आज़ादी होनी चाहिए। तो आगे से भारत पता है क्या कहेगा कि जिसे तुम लोग आज़ाद कश्मीर कहते हो या जिसे तुम गिलगित बल्तिस्तान पे अपना कब्जा जमाते हो, भारत तो यही कहता है ना, क्या उन्हें तुमने आज़ादाना हक दिया है अपने नुमाइंदे चुनने का? क्या वहां पे तुम लोगों ने जोर जबरदस्ती की हुकूमतें नहीं बनाई हुई? और हमारा ये मुकदमा भी हमेशा हमेशा के लिए लपेट के भारत के हवाले कर दिया गया है। तो नाज़रीन, जब रजीम चेंज ऑपरेशन इमरान खान के खिलाफ हुआ था तो कुछ टारगेट्स रखे गए थे, इसमें कश्मीर को तय करके भारत के हवाले करना है और उसके बाद कभी बात नहीं करनी उस पर, और आप ये नहीं करेंगे कभी भी बात, और फ़लस्तीन के मसले को भी हमेशा हमेशा के लिए तय करके इसराइल के हवाले करना है। और अब ये वहां भी आप देखेंगे ये कभी आज़ादी की बात नहीं करेंगे। और इसराइल की तरफ से ये कहा गया है, बहुत तफसीली बात की गई है जिसमें बहुत कंडेम किया गया है जो क्रैकडाउन हुआ है उन पर और उनकी पार्टी पर, और ये कहा है कि ये हो क्या रहा है और ये शख्सी आज़ादी जो है उसकी खिलाफ वर्जी की गई है। और इसमें ये हुआ है कि उसके बाद जो दफ्तर ख़ारजा है हमारा फ़ॉरेन ऑफिस, उसकी तरफ से टका सा जवाब दिया गया है इसराइल को, और उनकी तरफ से कहा गया है कि फ़लस्तीनियों पर मजालिम ढाने वाले इसराइल की नसीहत की हमें ज़रूरत नहीं। उन्होंने कहा जनाब आप अपनी नसीहत अपने पास रखें, हमें आपकी इस बात की कोई ज़रूरत नहीं है, पहले आप जो कुछ पैलेस्टीनियंस के साथ कर रहे हैं उसको देखें। अब ये हुआ क्या, मामला क्या है? वो ये है कि इसराइल ने यूनाइटेड नेशंस की कौंसल बराए इंसानी हकूक़, ह्यूमन राइट्स की जो काउंसिल है, उसमें जो इजलास था उसमें
پاکستان کو ریکمنڈیشنز پیش کی ہیں کہ پاکستان میں جو یہ کریک ڈاؤن ہوا ہے، لوگوں کو اٹھایا گیا ہے 9 مئی کے واقعات کے بعد، عمران خان اور ان کی پارٹی پہ جو کریک ڈاؤن ہوا، لوگوں کو اٹھایا گیا اور اس کے بعد تشدد ہوا اور اس احتجاج میں کریک ڈاؤن، اس پر ہم شدید احتجاج کرتے ہیں، یہ شخصی آزادیوں کے خلاف ہے۔ ان کا ایک بڑا ہی اہم بیان آیا ہے جو اس وقت منو ان میں نے پورا پیج کے اوپر لکھا ہے تاکہ ایک بھی ورڈ ادھر سے ادھر نہ ہو اور میں آپ کو ایگزیکٹلی جو ورڈنگ ہے اسی میں پڑھ کر سناؤں۔ اسرائیل کی ریپرزنٹیشن کرتے ہوئے ایک خاتون کا یہ اتنا لمبا جو بیان ہے، یہ میں اب آپ کے سامنے پڑھ کے سنا رہی ہوں اور غور سے سنیے گا کہ وہ کیا۔ اسرائیل کہتا ہے کہ اسرائیل کو پاکستان میں انسانی حقوق کی مجموعی صورتحال پر گہری تشویش ہے، جہاں جبری گمشدگیاں، تشدد، پرامن احتجاج پر کریک ڈاؤن، مذہبی اقلیتوں اور دیگر پسماندہ گروپس کے خلاف تشدد جاری ہے۔ ذرا غور فرمائیے کہ وہ کن جبری گمشدگیوں کی بات کر رہے ہیں، وہ کن کے اوپر تشدد کی بات کر رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ نیازی صاحب کا ایک بہت بڑا پروپیگنڈا جو ہے وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ نے یہ پکڑا تھا کہ انہوں نے انسانی حقوق کی تنظیموں کو شامل کر کے جنرل عاصم منیر کو فارغ کروا کے، اور جس طرح سے انہوں نے اقتدار پہ قبضہ کرنا تھا، اور اس میں بندیال صاحب جو ہیں وہ ان کا ساتھ دے رہے تھے، ان کے ساتھی ان کا ساتھ دے رہے تھے۔ آپ سوچیں کہ یہ کتنی بڑی سازش تھی جو آج میں آپ کے سامنے بے نقاب کر رہی ہوں۔ اس کے بعد اسرائیل اپنے بیان کو مزید آگے جاری رکھتے ہوئے کہتا ہے کہ اس حوالے سے اسرائیل اس بات پر مایوس ہے، سوچئے وہ کس بات پہ مایوس ہے، کہ پاکستان کے چوتھے جائزے کے دوران ان کی تمام سفارشوں کو محض نوٹ کیا گیا۔ یعنی کہ ان کو اس بات کی تکلیف ہے کہ IMF نے چوتھے جائزے پہ پاکستان کے جو سفارشات ہیں ان کو صرف محض نوٹ کیا، ان کو پیسہ کیوں دے دیا ہے؟ کیونکہ پاکستان کو ڈیفالٹ کرانے کے لیے نیازی صاحب کو لانچ کیا گیا تھا، اور نیازی صاحب کے بطور ثبوت بہت سارے ویڈیو بیان میں آپ کو سنوا چکی ہوں جس میں وہ اپنے منہ سے آپ کو کہہ چکے ہیں کہ تیاری کر لیں، پاکستان سری لنکا بننے جا رہا ہے۔ اس کے بعد اسرائیل جو ہے وہ آگے کہتا ہے کہ اسرائیل کا ماننا ہے کہ یہ ضروری ہے کہ پاکستان میں منمانی، گرفتاریوں، تشدد اور دوسرے ناروا سلوک روکنے کے لیے ایسی کارروائیوں کے مرتکب افراد کو انصاف کے کٹہرے میں لائے اور سزائے موت کے وسیع استعمال خاص طور پر بچوں اور معذور افراد کے معاملے میں ختم کرنے کے لیے ہماری سفارشات پر توجہ دیں۔ آپ کو یاد ہوگا 9 مئی کا جب واقعہ آیا تھا تو بہت ساری خواتین نے ڈرامہ کیا تھا، جنہوں نے توڑ پھوڑ کی تھی کہ بعد میں وہ یہ ڈرامہ کرتے ہوئے پکڑی گئی تھی کہ وہ اپاہج ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا ایک لڑکی ویل چیئر کے اوپر جا کر بیٹھ گئی تھی، اور اس وقت جب پولیس نے اس کو پکڑا اور اس کو لے کر پریزن وین تک لے کر گئی تو سوشل میڈیا پہ کافی پروپیگنڈا کیا گیا تھا کہ انہوں نے معذور افراد کے اوپر بھی تشدد کیا ہے۔ نیازی صاحب نے کہا ہماری خواتین کے ساتھ جیلوں میں زیادتیاں ہوئی ہیں، معذور خواتین کو پکڑ پکڑ کے گھسیٹا گیا، جبکہ پتہ یہ چلا کہ جس طرح سے لنگڑا اپنی شیطانیت سے باز نہیں آ رہا تھا، اور جس طرح رینجرز نے جب ہاتھ ڈالا تو کس طرح لنگڑے کی ٹانگ سیدھی ہو گئی، بالکل اسی طرح کے لنگڑے جو ہیں وہ 9 مئی کو بن بن کے دکھا رہے تھے۔ اور اب انسانی حقوق کا نام لے کر اسرائیل جو ہے کبھی معذوروں کا نام لے رہا ہے، کبھی بچوں کا نام لے رہا ہے، کبھی خواتین کا نام لے رہا ہے۔ اچھا، اس کے بعد وہ کہتے ہیں اسرائیل پاکستان پر زور دیتا ہے۔ اسرائیل کون ہوتا ہے کہ پاکستان کے اوپر زور دے؟ اسرائیل کو نہیں پتا کہ وہ اسلامی ممالک کے اوپر کتنا ظلم ڈھا رہا ہے؟ اسرائیل کو نہیں پتا کہ وہ فلسطین کے ساتھ کیا کر رہا ہے؟ اسرائیل کو نہیں پتا کہ وہ کھڑی کھڑی خواتین کو وہاں گولیاں مار دیتا ہے؟ اسرائیل کو نہیں پتا کہ وہ وہاں پہ مسجد اقصیٰ کے ساتھ کیا کر رہا ہے؟ اسرائیل کہتا ہے کہ ہم پاکستان پر زور دیتے ہیں کہ وہ انسانی حقوق کی عالمی معیارات کے مطابق ہم جنس پرستی کو جرائم کی فہرست سے ہٹائے۔ سبحان اللہ، یعنی کہ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، یہاں پہ ہم جنس پرستی حرام ہے، ہمارے مذہب میں حرام ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ آپ جو ہیں وہ انسانی حقوق کے ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو آپ نے ہم جنس پرستی کو جرائم کی فہرست میں شامل کیا ہوا، اس کو وہاں سے ہٹائیے۔